Assalamu alaikum, dear students. Today we are uh, reading the lesson "The Man Who Empowered the Blind." इसमें हमने अब तक दो लेक्चर पढ़े हैं कि किस तरह लॉइस ब्रेल छोटी उम्र में ही अपने आँखों से महरूम होता है, उसकी आँखों की लाइट चली जाती है। फिर भी इसको किस तरह एक स्कूल में, जो अंधों के लिए एक स्कूल होता है, रॉयल इंस्टीट्यूट फॉर द यंग ब्लाइंड, उसको वहाँ दाखला दिया जाता है। वहाँ वो ग्रेजुएशन करता है, वो वहाँ बहुत म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स बजाने सीखता है और अल्टीमेटली उसको उसी स्कूल का टीचर बनाया जाता है। फिर वो ज़िंदगी भर उसी स्कूल में रहता है और अपनी तमाम ज़िंदगी इन अंधों की खिदमत के लिए वक़्फ़ कर देता है। वही वो अपना ब्रेल सिस्टम बनाता है। आज हम पढ़ेंगे पेज नंबर 49 पर है, जो फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड पैराग्राफ है, एट अबाउट द टाइम। पेज नंबर 49, paragraph number 3rd. At about the time Louis Braille came to the institute's founder, Valentin Hoy, had developed a new way of reading for the blind. इस स्कूल में जब लॉइस ब्रेल का एडमिशन हुआ, या जब वो वहाँ टीचर था, उस वक्त अंधों को किस तरह पढ़ाया जाता था, ये आप बिल्कुल समझ लेना। ये बात किस तरह वहाँ पढ़ाया जाता था उस वक्त। इन दिस वे द लेटर्स वेर एम्बॉस्ड। जो लेटर्स होते थे वो थोड़ा रेज्ड होती थी। फॉर एग्जाम्पल, जिस तरह हम पेज में सुराख करते हैं, लेकिन जब हम दूसरी तरफ उस पर उंगली रखते हैं तो हमारी उंगली बिल्कुल फील करती है, हमारी उंगली को लगता है कि एक सुराख बना हुआ है। इसी तरह अगर हम ए लिखेंगे, फिर दूसरी तरफ पेज पर देखेंगे तो बिल्कुल ए हमारी हम उंगली से महसूस करते हैं वो ए। लेकिन अंधों के लिए जिस तरह हम पेज में करते हैं ऐसा नहीं होता था, बल्कि बड़े बड़े अल्फाज होते थे, वो बहुत ऊंचा होते थे, रेज्ड, वो रेज होती थी। ऑन द अदर साइड ऑफ द हैवी पेपर भी बहुत हैवी होता था, मोटा होता था, सो दैट द ब्लाइंड पर्सन कुड ट्रेस देयर शेप विद हिज फिंगर्स। आंखों का काम वो अपनी उंगली से लेते थे। लॉयस वुड ट्रेस ईच लेटर ओवर एंड ओवर अगेन। लॉयस एक, आप अंदाज़ा कर सकते हो, एक लाइन में 4 या 5 अल्फ़ाबेट आते थे। एक स्टोरी को लिखने के लिए बहुत बड़ी किताब मैसर होती थी, 5-6 पेज पर एक सेंटेंस आता था। Could trace their shape with the finger. Otherwise would trace each letter over and over again. I will learn to read. उन्होंने बिल्कुल he determined to read. He said determinedly, and he did. But for a quick mind like Louis Braille's, this was much too slow a way to read. लेकिन लॉइस ब्रेल के लिए ये वे ऑफ लर्निंग बहुत ही सुस्त थी, बहुत ही स्लो थी। वो इससे ज़्यादा तेज़ पढ़ना चाहता था। उसकी उंगली आराम से पढ़ सकती थी। For the letters had to be very large. पहले तो अल्फाज बहुत बड़े होते थे। At least an inch high. आप अंदाजा करते तो 1 इंच ऊपर। So even a very short story would fill many heavy volumes. एक शॉर्ट स्टोरी के लिए भी बहुत किताबें लिखनी पड़ती थी। And a blind child would have to spend a long time doing just a little reading. एक स्टोरी पढ़ने के लिए उनको बहुत टाइम लगता था। एम्बॉस्ड में दिखाऊंगा ये एम्बॉस्ड किस तरह होता था। आप बिल्कुल अपने स्क्रीन पर नज़र डालिए। ये देखिए, जिस तरह ये बिल्कुल ए बी लिखा है, ये एम्बॉस्ड है। जो नीचे वाली लाइन है, काले वाली नहीं, जो सफ़ेद वाली लाइन है, एम्बॉस्ड लिखा है। ए बी सी डी, ये ई बी ई एफ, एक्चुअली ये नीचे से उसको एम्बॉस किया गया है, रेज किया गया है, और ऊपर से हमें बिल्कुल ए बी साफ दिखाई देता है। यही सिस्टम था जब लॉयस उस स्कूल में एज टीचर काम करता था, एज स्टूडेंट था।
اور ایک اسٹوڈنٹ کو ایک اسٹوری پڑھنے کے لیے بہت سی محنت کرنی پڑتی تھی. اب لوئس نے کیا کیا؟ Besides, it was hard and expensive to print books with embossed letters. صرف اتنا ہی نہیں کہ ایک اسٹوری کو لکھنے کے لیے بہت سی کتابوں کی ضرورت تھی، یہ ایک بہت مہنگی ایکسرسائز تھی. ایک کتاب کو پرنٹ کرنے میں بہت سا روپیہ خرچ ہوتا تھا. So there was very little for the blind to read. لہذا بلائنڈ آدمیوں کے لیے بہت ہی کم کتابیں ہوتی تھی. کوئی پرنٹر ایسی کتابیں پبلش کرنا ہی نہیں چاہتا تھا. اس کے لیے وہ ایک نقصان دہ بزنس تھا. For long or important books, a blind person had to depend on friends to read out to him. لہٰذا یہ جو بلائنڈ ہوتے تھے یہ کسی دوست سے کہتے تھے اب ہمیں یہ کہانی سنا دو، اب ہمیں وہ کتاب پڑھ کے بتا دو. ہم ان کے لیے کوئی مٹیریل نہیں تھا. There must be an easier way for the blind to read and write. اب لوئس سوچنے لگا کوئی آسان طریقہ ہونا چاہیے ان بلائنڈس کے لیے. Young Braille said over and over again. سوچتا تھا اپنے آپ سے، یہ کہہ رہا تھا کہ کوئی آسان راستہ ہونا چاہیے. Only books can free the blind. کیونکہ یہی کتاب انسان کو غربت سے آزاد کرتی ہے، جاہلیت سے آزاد کرتی ہے، قابل بناتی ہے، محنتی بناتی ہے. A person can never be truly educated unless he can read. اب اگر کوئی کتاب ہی نہیں پڑھے گا تو وہ ایجوکیٹڈ کیسے ہوگا؟ تو وہ تعلیم یافتہ کیسے بنے گا؟ ایک تعلیم یافتہ انسان بننے کے لیے انسان کو بہت سی کتابیں پڑھنی ہوتی ہے، پڑھنی چاہیے. لیکن ان کے لیے کتابیں ہی نہیں تھی تو یہ کیا ایجوکیٹڈ بنیں گے؟ Lois was only 17 years old when an idea struck him that there must be an easier, quicker way for the blind to read than by trying to feel all the way around each other. بالکل 17 سال ہی کا تھا جب اس کو ذہن میں یہ خیال آ گیا کوئی الگ سا طریقہ ہونا چاہیے جس سے ہم کتابیں پڑھیں، فیل کریں. He was looking for a code. اس کے ذہن میں ایک کوڈ تھا، کوڈ لینگویج ہونی چاہیے. ایسے اے بی نہیں جس طرح ہم جن کی آنکھیں دیکھ سکتی ہے، جن کے ہمارے لیے جس طرح الفابیٹ ہے، اے اس کی الگ شیپ ہے، بی الگ شیپ ہے، سی الگ شیپ ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. اندھوں کے لیے کوئی کوڈ سسٹم ہونا چاہیے، کوڈنگ ہونی چاہیے جس سے وہ آسانی سے کتابیں پڑھ سکے اور سمجھ سکے. One evening he found the answer. اور ایک شام کو اس سوال کا جواب مل گیا. He was sitting in a restaurant listening to a friend read aloud from a newspaper. اس کے سامنے ایک دوست پڑھ رہا تھا نیوز پیپر سے. Suddenly he heard something that made him jump up. کوئی خبر وہ پڑھ رہا تھا، کوئی نیوز وہ پڑھ رہا تھا، لیکن وہ نیوز لوئس کے لیے امپورٹنٹ تھی. وہ اس خبر کو سن کر بہت ہی خوش ہو گیا، وہ اچھل گیا، کودنے لگا. In his excitement, Lois pounded on the table. انہوں نے ٹیبل کو بجانا شروع کر دیا، shouting چلانا شروع کر دیا، laughing ہنسنا شروع کر دیا، and crying at all once. اور رونا بھی شروع کر دیا. خوشی کے آنسو اس کی آنکھوں سے نکل پڑے. یہ کیوں اس نے کیا؟ انشاءاللہ we will read it in tomorrow's lecture. Till that, goodbye.